बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस वक्त नेस्ट पार्क के उस कंसाइनमेंट के करीब सिविल सेक्रेटरीट पेशावर में खड़ा हूँ, जो कि वाश क्लस्टर 6 सदर्न डिस्ट्रिक्ट में नीड असेसमेंट का एक सर्वे हुआ था। इस सर्वे का एक हिस्सा वाटसन सेल लोकल गवर्नमेंट को GIS की प्रोविजन थी। इस वक्त इस कंसाइनमेंट में GIS का सॉफ्टवेयर और सर्वे डाटा एक कंप्यूटर पे मौजूद है। ये सारा GIS का जो सिस्टम है, इस वक्त सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट को इसकी हैंडिंग टेकिंग ओवर सेरेमनी होगी और इसमें कंप्यूटर्स, LCD, UPS और प्रिंटर वगैरह भी शामिल हैं। आइए इस हैंडिंग ओवर टेकिंग ओवर ऑफ GIS सिस्टम टू लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की मुकम्मल कार्रवाई का जायजा लेते हैं। पाकिस्तान में अगर आप देखें तो उसमें यूनियन काउंसिल की बाउंड्रीज नहीं है, उसमें सिर्फ तहसील दैट इज़ द मिनिमम बाउंड्री, उनका जो स्मॉलेस्ट यूनिट है। अच्छा, फिर दूसरा ड्रॉबैक आप देखें उसमें ये है कि वो 50,000 स्केल की होती है बाउंड्री। 25,000 और 10,000 स्केल की अगर आपको टोपो शीट चाहिए होगी, आप सर्वे पाकिस्तान जाएँ तो उसके लिए बहुत लंबी कार्रवाई है, जिसमें वो दरख्वास्त ISI और चीज़ें तो वो मैप नहीं बनती। जो जनरल मैप सर्वे पाकिस्तान के बनते हैं, वी ऑल नो दैट इज 50,000 स्केल मैप्स। 50,000 स्केल मैप्स में आपका आई वुड से एक छोटा शहर जो है लाइक जहांगीरा या इसको शहर है वो, या गाजी या टोपी, वो एक डॉट ऐसे नजर आता है। उसी की टोपी के ऊपर हमारे 2 तरीके होते हैं जब किसी UC का होता है। एक तरीका तो होता यह है कि हम वहाँ के जो पटवार सर्कल होते हैं ना, वो जो पटवार के रिकॉर्ड होता है, पटवार के नक्शे होते हैं, उनसे हेल्प लेने की कोशिश करते हैं। और ये भी बहुत बड़ी एक्सरसाइज पिशवारी साहब ने ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन पे 800 किलोमीटर की लंबी पाइपलाइन। दूसरा तरीका जो है वो ये होता है कि फिर हम एक ऐसा लोकल पकड़ लेते हैं हु नोज ऑन ग्राउंड कि जी यहाँ इस घर से उधर आप जाएंगे तो वो दूसरी लीगल कॉन्सेप्ट शुरू हो जाएगी। तो हम उसके कुछ पॉइंट्स जो है वो थ्रू GPS जो है वो हम उसको कैप्चर कर लेते हैं। दैट इज़ यूजुअली 2 और 3 days एक्टिविटी। एक यूनियन काउंसिल की बाउंड्री के एंड पॉइंट्स पकड़ना 2-3 दिन की एक्टिविटी। आपका ये स्टैंड अलोन सिस्टम चल रहा होगा, आप इसको दूसरे सिस्टम के साथ कनेक्ट करने के लिए आपको इसको मीन्स यूँ समझने कि इसके साथ मज़ीद जो है वो कुछ सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर की ज़रूरत होगी। ये स्टैंड अलोन सर्वर बेस्ड आजकल तो ये कंसेप्ट बहुत ज़्यादा चल रहा है कि जो GIS एनालिस्ट हो गए ना, तो डेडिकेटेड सर्वर्स GIS उसको आप ज़ाहिर है MIS सिस्टम का स्वाद में एक बंदा बैठा हुआ है, तो वहाँ से वो डेटा डालेगा तो आपको यहाँ वो स्वाद में रिफ्लेक्ट होना चाहिए। तो वो तो GIS हो ही गया, लेकिन सिस्टम आपका MIS है और जो हम लेके आए हैं वो MIS नहीं है। सिंपल मीन्स अभी देखिए ये है ना कि अभी बेसिक से आप जो है ना हम एक्चुअली स्टार्ट करना चाह रहे थे ना, वो तो आप यूज़र फ्रेंडली बना सकते हैं कि आप इसको अपडेट करें और ये अपडेट हो जाएगा। वो स्वाद में बैठ के बंदा आपको अपडेट मतलब कोई चीज़ अपडेट करता है, आपको यहाँ पे भी शो हो जाएगी, स्वाद में भी शो हो जाएगी। लेकिन ये है कि वो एक थर्ड पार्टी डेवलप करेगी और आप यूज़ कर रहे हैं सिर्फ, उससे आपको GIS का कॉन्सेप्ट नहीं मिलेगा। उससे आप सिर्फ और सिर्फ IT को यूज़ करके तो आप एक जो है ना GIS का सिस्टम रन कर रहे होंगे। एक्चुअली आप खुद GIS नहीं कुछ भी कर रहे होंगे, क्योंकि आपको सिर्फ बता दिया जाएगा कि आपने कोऑर्डिनेट लेने हैं और ये डाटा यहाँ पे फीड कर देना है, ठीक है। उसमें आपने GIS का कोई काम नहीं किया, आपने डाटा कलेक्शन किया और उसको फीड किया है बस। और वो GIS का सिस्टम जो एक बना हुआ है, आप उसमें सिर्फ डाटा एंटर कर रहे हैं। लेकिन यहाँ से जब जो चीज़ मतलब जैसे ये स्टैंड अलोन सिस्टम है, यहाँ पे आप एक्चुअली GIS जो है उस जो फील्ड से डाटा आता है उसको GIS में कन्वर्ट कैसे करते हैं, वहाँ पे तो वो सिस्टम ऑटोमेटिकली कर रहा होगा, स्टेप बाई स्टेप है ना। तो यहाँ पे ये है कि आप खुद उसको बताएंगे कि इसको इस तरह से कन्वर्ट करना है और मुझे ये चीज़ यहाँ पे चाहिए और इसमें ये डाटा चाहिए। जब आप ये कॉन्सेप्ट हासिल कर लेंगे उसके बाद फिर आप स्टेप बाई स्टेप तो आप इस मतलब खुद से वो सिस्टम डेवलप कर सकते हैं। ये जो आप इंफॉर्मेशन दे रहे हैं ना, वो तो लेट से पेशावर TMO के वो मतलब है रियल डेटा आ रहा है, एक फॉर्म जो है ना लेट से वो फेल हो गया, तो वो डेटा आना चाहिए कि ये काम नहीं करा, फॉरन एक्शन नहीं। लेकिन इधर हेड ऑफिस के लेवल पे फिर वो मेरे ख्याल में हेड ऑफिस का अपनी स्कीम्स और अपना प्रोसेस है, इंटरनल डिपार्टमेंट की प्रोसेस के। अगर एक डिपार्टमेंट के
آپ جیسے کہہ رہے ہیں مینگورا میں کام چل رہا ہے نہیں، اور آگے کلام اور اتروڈ اور وہ گبرال ویلیز ہیں آپ کی وہاں کام چل رہے ہیں، اسکیمیں ادھر چلا رہے ہیں ادھر چلا رہے ہیں، تو وہاں سے جو اپڈیٹ انفارمیشن ہوتی ہے، جو اپڈیٹ انفارمیشن آتی ہے اس کی صرف وہ حصہ سے ایگزیکٹو سمری جو ہوتی ہے وہ اگر لائیو رہتی ہے. وٹ از دا سچویشن ایز یہ چیزیں تو ٹھیک ہے، لیکن کچھ ورکنگ انوائرمنٹ بھی چیز ہوتی ہے جہاں پہ آپ کو انف اسپیس اویلیبل ہو، انف لوگ اویلیبل ہو، اور مطلب لوگ اویلیبل ہو تو پھر آپ سوچ سکتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے ان کو ٹرین کیا جائے یا ٹرین کیا جا سکتا ہے. تو تھوڑے سے مطلب سارے ڈسکشن سے آپ کو آئیڈیا بھی ہوگا کہ وی ہیو ویری فیو انڈیویژلس اویلیبل ود اس، بہت کم انفراسٹرکچر ہے. تو آپ انٹرسٹ کہ آپ کی ٹیم بھی آ جائے گی اور اویلنگ دس اپرچونیٹی کی تھوڑا سا ایک انیشیل جو باتیں آپ نے کی ہیں نا کہ اف اٹ از پاسبل کہ ان کو پہ تھوڑا سا اورینٹیشن دیا جائے نمبر ون، اور دوسرا پھر آگے یہ دیکھا جائے کہ اگر یور ٹیم آف ایکسپرٹس دے پلان کہ تھوڑا سا شاید 1-2 اور سیشن ہو جائے اس طرح کہ ہمارے کچھ 4-5 دوست ہیں ان کو کچھ اور اورینٹیشن چاہیے، تو کیا ہے مطلب ہاؤ یو سجیسٹ کہ کتنے دنوں کا کام ہے؟ اگر میں آپ کو کہتا ہوں کہ میں ڈرائیونگ سیکھنا چاہتا ہوں تو مجھے کہتے ہیں کہ آپ نے یار 1 مہینہ نکالنا ہوگا، بی ریڈی فار 1 month. تو اس کام کے لیے وٹ یو سجیسٹ ٹو اور ٹیم کے 1 گھنٹے میں 2 گھنٹے میں 1 نشست میں 1 دن میں مطلب وٹس یور کلچر؟ اس میں تو سر میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ اٹ از ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹو دا نمبر آف آورز یو اسپینڈ آن دا کمپیوٹر. سو دا مور آورز یو کین اسپینڈ آن دا کمپیوٹر وہ ہے. اور یہ انیشیل اسٹیجز میں تو آئی تھنک اٹ شوڈ بی کنٹینیوس، کیونکہ اس میں یہ ہے کہ اگر آپ آؤٹ آف ٹچ ہو جاتے ہیں فار سم ٹائم تو پھر وہ دوبارہ سارا کچھ شروع ہو جاتا ہے. سو ایٹ لیسٹ آئی تھنک 2 to 3 hours a day تو آپ اس پہ اسپینڈ کرنے چاہیے. لرن دا سسٹم آف GIS کے سافٹ ویئر، کیونکہ سب سے پہلی جو چیز ہے ٹو لرن دا GIS سافٹ ویئر ٹو بی انز اینڈ آؤٹس کرنا، کیونکہ وہ ایزی ہے، ونڈوز بیس سافٹ ویئر ہے. بٹ دا موسٹ امپورٹنٹ از دا GIS کانسیپٹس. مطلب اگر مجھے ہائیڈرولوجی کا ایک سافٹ ویئر مل جائے اور مجھے ہائیڈرولوجی کا کانسیپٹ نہ ہو تو دیٹ سافٹ ویئر از یوزلیس فار می. سو سافٹ ویئر تو ایک پارٹ ہے ہی ہے، بٹ موسٹ امپورٹنٹ پارٹ از دا GIS کانسیپٹس. ابھی آپ نے ہمارا کام مشکل بنا دیا ہمارا تو خیال تھا کہ سسٹم آ جائے گا اینڈ اویلیبل جو نالج ہے وہ بیٹھ کے مطلب طرح سے آئی تھنک جب وین یو سی دا ڈیٹا اینڈ یو اسٹارٹ پلئنگ ود دا ڈیٹا یہ GIS میں سے کچھ کیا ہو رہا ہے تو وہ کانسیپٹ کے ساتھ یو اسٹارٹ لرننگ. دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح آپ نے کہا نا کہ آپ تو ہم GIS سسٹم دے رہے ہیں نا، ہم اس کی کنسیپٹ سمجھ میرے خیال میں آپ بات کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ GIS ایکسپرٹ. جی ہاں میں جس کی بات کر رہا ہوں GIS آپریٹر کے لیے میرے خیال میں اتنا وہ نہیں دکھتا. جو ڈیٹا آپ لوگوں نے فیڈ کیا ہوا ہے ٹو پلے ود دیٹ ڈیٹا، میرے خیال میں اٹ مائٹ ٹیک ناٹ مور دین ویک. یس وہ اس کے لیے اس ڈیٹا کے ساتھ جو ہے نا پھر موبائل سے نیا مطلب یہ ڈیٹا اس کے ساتھ ایک نئے میپ ڈیولپ کرنا یہ اتنا مشکل نہیں ہے. میرے خیال میں ڈیٹا کو کمپیوٹر پہ ڈسپلے کرنا، اس کو مختلف اسکیلس پر دیکھنا، اس کو پرنٹ نکال لینا، فارمیٹ بورڈ اس میں سے کوئی کوئری کر لینا، یہ اٹس ناٹ مور دین اے ویک. یہ تو چلو پرنٹر کون سا رہا ہے؟ A3 اس وقت اس میں آفس 2003 ہے تو ایکسل جو ہے وہ ڈیٹا اور ایکسیس کا ڈیٹا جو ہے ہاں 7 میں کیا تھا. وہ ویسے اوپن تو کر دے گا لیکن اس میں سیو نہیں کرے گا چیزیں. میں چاہ رہا تھا کہ اس میں
یہ ایکچولی اس میں ایکسٹینشن انسٹال ہوئی ہے, یہ آپ کو 2003 میں 7 کا اوپن کر دے گا, لیکن یہ ریڈ آن بھی ہوگا. ٹھیک ہے, اس میں یہ سارا اس میں اس کی آسانی رہتی ہے کہ جو اسکرین پہ جو سامنے فارم کھولتا ہے نا وہ بالکل ایگزیکٹلی اسی طرح ہی ہوتا ہے فارم جو آپ فیلڈ سے فارم لے کر آتے ہیں. تو جو ڈیٹا فیڈر ہوتا ہے نا اس کی آسانی ہوتی ہے, وہ فارم پہ ایک ویلیو دیکھتے ہیں, اس کو ایگزیکٹلی وہی سامنے پیرامیٹر سامنے نظر آ رہا ہوتا ہے کہاں اسے فل کرنی ہے. سو یہ ایزیلی ڈز اٹ. تو اس کو اگر ایکسل میں وہ فیل کرنے کی کوشش کرے گا ٹائپنگ بہت زیادہ مشکل ہے. صحیح. تھوڑا سا آپ جو ہے نا ایکسیس موبائل فارم وہ میں چاہ رہا ہوں کہ 2007 انسٹال ہو جائے تو اسی میں اوپن کریں گے. اچھا, اس کے بعد یہ ہے کہ یہ اسی طرح کمیونٹی کا ہیلتھ اور ایجوکیشن سارے سپریٹ کیے ہوئے ہیں. اور یہ جو ہم نے جی آئی ایس کے ساتھ ڈیٹا اٹیچ کیا تھا وہ ہم نے اس کو جو ہے نا یہ واٹر ریسورسز کا ٹائم ٹو کلیکٹ واٹر, واٹر کوالٹی, واٹر اویلیبلٹی, ٹائپ آف لیٹرین, یہ دونوں طرح سے کیا ہوا پرسنٹیج میں. واٹر اویلیبلٹی یہ 2 طرح سے ہے یہاں پہ, اور یہاں پہ جو ہے وہ مینز اس میں جو یہ پرسنٹیج جو ہے نا یہ اس طرح نکالی ہوئی ہے کہ اگر ناٹ اویلیبل یا اس نے دو چیزیں مینز ہمیں مل رہا ہے نا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ انہیں 50 گیلن سے کم ملتا ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں انہیں 50 گیلن سے زیادہ ملتا ہے, اور اس طرح سے. تو یہ سیپریٹ پرسنٹیج ہے. اور پھر اس کی جو اوور آل ہم نے نکالی ہے کہ ایک یونین کونسل میں سے اگر 75% لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں 50 گیلن سے زیادہ ملتا ہے, اور 25 کہتے ہیں کہ ہمیں کم ملتا ہے. تو اوور آل اگر اس یونین کونسل کا رجحان دیکھا جائے تو وہ ان کو 50 گیلن سے زیادہ ملتا ہے. تو وہ پھر اس طرح سے ہم نے اس کو پرسنٹیج, کیونکہ ہمارا یہ تھا آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے ڈیٹا جو ہے وہ پریزنٹ کیا تھا اس میں یونین کونسل لیول پہ, منیمم لیول ہم نے یونین کونسل رکھا تھا. ٹھیک ہے, ولیج تک نہیں ہم گئے تھے, تو اس لیے ہم نے پھر اس کو سارا آرگنائز کیا ہوا ہے یونین کونسل. یہ ڈاٹا اگر مختلف بارس میں اور پائی چارٹس میں اس میں بھی دکھائی دے رہا ہے اس پر ایز رپورٹ. وہ بارز اور پائی چارٹ والا ڈیٹا نہیں ہے اس میں, مینز وہ میں نے اس میں کیا نہیں کیونکہ میں نے جی آئی ایس پوائنٹ آف ویو سے سارا ڈیٹا. ہم چاہتے ہیں کہ وہ رپورٹس بھی اس کے اندر اویلیبل ہو کہ جہاں جہاں پہ ہمیں اس کی, کیونکہ اس میں کاسٹنگ بھی ہوگی نا وچ از ویری امپورٹنٹ. تو کاسٹنگ ہمیں ریکوائر تھی کہ اگر بنو میں مطلب مجھے سیم فار ایگزامپل اس کو سمری بھیجنی ہے کہ ہاؤ مچ وی نیڈ فار دی سینیٹیشن ایشوز پرائرٹی ایریاز کے لیے, تو وہاں سے مطلب میں اٹھا کے مطلب آسانی کے ساتھ ڈال سکتا ہوں. کیا خیال ہے صاحب, یہ ہو سکتا ہے میرے خیال میں تو مشکل ہوگا. ابھی میرے پاس نہیں آلریڈی ہے, لیکن میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی اس سسٹم میں وہ بھی ہو, چونکہ وہ رپورٹیں جی آئی ایس کا پارٹ اس طرح نہیں تھی. جو ہم نے آپ کو رپورٹیں بنا کے بھیجی تھی نا اس کا انالیسز اس ڈیٹا پہ بیسڈ تو تھی, لیکن اس کی اسٹیمیشن جو تھی وہ علیحدہ سے ہوئی. آپ کی بات صحیح ہے, لیکن میں صرف چاہتا ہوں کہ وہ یہ ساری چیزیں ادھر سے نکلی ہے نا, اسکیم وہ ٹوٹل ہے نا, مطلب وہ بڑا سمرائز فارم میں ہے, ان کے پاس ڈسکرپشن ہے. تو دیکھیے نا اتنی بڑی ٹیم نے 2-3 مہینے تک کام کیا ہے, تو وہ اگر اس کو کچھ شکل دی تو وہ اگر آپ کے پاس ایزیلی اویلیبل ہو, اور وہ میرے پاس ہے, آپ کے پاس بھی ہے, we can shift him, لیکن سجاد وہ اس بھی آ جائے فائنل رپورٹس جی وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لنک بھی ہو نا اس سے ساتھ, جو آپ کی اپڈیشن آتی ہے, جو آپ ذرا اس کو پھر اپڈیٹ بھی آٹومیٹکلی ساتھ جو آپ کے فیلڈ فارمز ہیں اس کو اس میں ڈیٹا بیس میں لے کے جا رہے ہیں, وہاں سے پھر آپ ڈیٹا ایکسپورٹ کریں ایکسل شیٹ وہاں سے ریڈ کر سکتے ہیں. ایجوکیشن کا فارم یہ اس طرح سے ڈیٹا بیس بنتا ہے. یہ جو ہے نا یہ ایک فارم ہوتا ہے, اس میں سارا جو ہے نا وہ ڈیٹا انٹر کرتا ہے. یہ جو رپورٹس کے اندر میپس لگے ہوئے تھے نا, یہ وہ سارے پڑے ہوئے ہیں اس کے اندر جی اس میں جس طرح ہم نے مینز بنائے ہوئے ہیں. اگر آپ ڈیٹا بیس میں کوئی چیز بھی اپڈیٹ کریں گے نا تو یہ میپس آپ کے آٹومیٹکلی اپڈیٹ ہوتے ہیں, کیونکہ میپس جو ہوتے ہیں جی اس میں یہ ٹائڈ اپ ہوتے ہیں ود ڈیٹا بیس. اچھا ابھی آپ ایک اسپیسیفک اسکیل پہ دیکھتے ہیں, ابھی آپ ڈائریکٹ کہتے ہیں کہ نہیں جی میرا تو ورکنگ اسکیل تو 2000 ہے, تو آپ 2000 ڈائریکٹ انٹر کریں,
ये 2000 पे आ गया। अब आपको वो देखें, वो हाउस स्ट्रक्चर और खेती बाड़ी और वो झाड़ियाँ वो भी नजर आनी शुरू। फिर आप कहते हैं नहीं मुझे तो अभी सेक्रेटरी साहब को वो तो 10,000 पे दिखाना है, आप यहाँ 10,000 लगाएं, तो 10,000 से हो जाएगा प्रिंट मारने का। लेकिन मैं इस पे मेरे जो सारा डाटा लगा अभी बस कोई एक चीज़ पे अगर हम जैसे क्लिक करें, ये आबादी है, ठीक है ना, ये खेत है, राइट। अब फॉर एग्जांपल ये बनू सिटी है ना, और मैं समझता हूँ कि आई शुड नो कि इस बनू सिटी के अंदर अर्बन एरियाज के अंदर कितने ट्यूबवेल्स हैं। अच्छा, तो वो मतलब यहाँ पे कुछ डॉटेड लाइन है, इस तरह की कुछ इन्फॉर्मेशन है। बिल्कुल लग सकता है, बिल्कुल लग सकता है। आप एक ट्यूबवेल पे क्लिक करें तो वो डाटा जो अभी सजाद साहब बता रहे थे कि इस ट्यूबवेल का ये डाटा वो सामने उसी वक्त स्क्रीन पे सामने आ जाएगा। अच्छा, एग्जैक्टली वी डिड इट कोई ऐसा है शावर सिटी। शावर सिटी में तो क्लिक की ना जाली टूल लगा किसी और चीज़ को जैसे मींस ये जो है लेट्स से ये हम यूनियन काउंसिल लेवल पे चेक करें, जैसे ये यूनियन काउंसिल है ना, अभी आपने यूनियन काउंसिल को क्लिक किया ना तो यूनियन काउंसिल का इसका सारा डाटा सामने शो कर स्क्रीन पे। अब आप कहते हैं यार इस यूनियन काउंसिल का क्या डाटा, अब इस पर क्लिक करेंगे उसने उसका डाटा दिखा दिया। तो इस तरह अच्छा, फिर आप कहते हैं कि अगर फ़र्ज़ किया मैं इतने एरिया में कोई काम करना चाहता हूँ, ये मेरी शायद अप्रॉक्सीमेट एरिया ऑफ इंटरेस्ट है, आप यहीं एक बाउंड्री खींचें वो आपको बता देगा इसका एरिया कितना है, और आपकी जो डिस्टेंस कैलकुलेशन है वो उस एक्यूरेसी आ सके। तो फिर आप जीपीएस से जब कोई पॉइंट लाएंगे आफ्टर रेक्टिफिकेशन के बाद जब आप सेंट्रेशन प्लॉट करेंगे तो सही जगह प्लेस होगा। तो इसलिए अगर आप गूगल से कोई चीज़ें उठाते हैं डायरेक्टली तो उनकी आप ये कह सकते हैं कि जनरल पर्पस के लिए तो वो ठीक है, लेकिन उनकी इंजीनियरिंग प्रिसीजन नहीं। ये सारी चीज़ें जो थी ना, जब आपको याद होगा कि हम स्टार्ट में डिसाइड कर रहे थे कि हमने इस डाटे को प्रेजेंट कैसे करना है, और इस सिलसिले में मेरी तो आपसे डायरेक्ट डिस्कशन नहीं हुई थी, लेकिन ये है कि वहाँ पे आप सिर्फ डिस्कशन होने के बाद ऑफिस में जो डिस्कस हुआ था उसमें ये था कि हम यूनियन काउंसिल लेवल पे जा रहे हैं। यूनियन काउंसिल लेवल का मतलब ये है कि एक यूनियन काउंसिल जो है वो बहुत भी छोटी होगी तो 5,000 पे नज़र आएगी, ठीक है। तो उस वजह से फिर हमें जो है, और दूसरी लिमिटेशन ये थी कि अभी तो ये सिस्टम जो है जैसे I3 और I5 ये वो आए हैं, उस वक्त ये अभी वो मतलब थोड़ा बहुत हाई लेवल तक नहीं पहुंचे थे। उसमें ये था कि हमारे पास गो टू ड्यू सिस्टम वो भी कम नहीं है, लेकिन मसला ये है कि जब बहुत ज़्यादा हैवी हो जाएगा पूरे डिस्ट्रिक्ट एक का आप इमेज जो है जब उसको प्रोसेस पे लगाएंगे तो वो सिस्टम आपका बैठ जाएगा, ठीक है। और दूसरा ये कि यहाँ पे सिर्फ डिस्प्ले अगर मैं करूँ ना, आप देखिएगा अभी मैंने उसको बहुत ज़्यादा वो कंप्रेस किया हुआ है इस वजह से कि यहाँ पे ना डाटा जो है उसको ओपन करने में आपको प्रॉब्लम ना हो। इमेजेस जो हैं अभी भी 9 GB होंगे, 9.9 ये इक्विपमेंट है फॉर द कैपेसिटी बिल्डिंग ऑफ द वाटसन सेल। ये हम आपको हैंड ओवर करेंगे अलॉन्ग विद द लार्ज फॉर्मेट A3 साइज प्रिंटर। So this computer contains all the GIS data, all the satellite images of all the 6 districts of KPK, और इसमें जितना भी वॉश पे इस 6 districts में जितना भी काम हुआ है वो भी सारा इसमें कुछ इंक्लूडेड है। So now I would suggest कि इसमें एक फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन जो है पार्ट ऑफ डैट ये रखा जाए कि हमें एक ट्रेनिंग सेशंस जो है, एक सीरीज ऑफ ट्रेनिंग सेशंस जो है ऑन GIS एप्लीकेशंस एंड स्पेशली पर्टेनिंग टू the WASH studies जो है इसमें हमें कंप्लीट करनी चाहिए in very near future. That would actually help in the capacity building.